वालेकुम जी। मोहब्बत के चंद में बड़े ख़ास और मुनफरद किस्म के ताकतवर तरीन अमलियात बता रहा हूँ। इंशाल्लाह इनसे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आप महबूब नाराज़ हो या मोहब्बत ना करता हो या तरफा मोहब्बत हो, मियाँ बीवी में मोहब्बत ना हो, कोई निकाह ना करना चाह रहा हो, बात मनवानी हो, तमाम मसाइल के लिए अमल कर सकते हैं। नाजायज़ मकसद के लिए अमलियात नहीं करने, नहीं तो किसी और चैनल पे भी जा सकते हैं। हमारे चैनल पे सिर्फ जायज़ मकसद है तो आप अमल करें। हर अमल का अपना तरीका है, जो आपको आसान लगे, दिल से आवाज़ आए कि ये अमल करना बेहतर है, उस अमल को सबसे पहले करना चाहिए। इतने मोहब्बत महबूब के लिए मुतज्जज़ अमल भी नादिरुल वजूद है, फ़ौरन ही अपना असर करता है। अमल सूरह मुज़म्मल को बमा 11 मरतबा दुरूद शरीफ की 11 मरतबा तिलावत करके इतर पर दम करे और महबूब को सुखाएं, फ़ौरन फरिश्ता होगा इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ुल हकीम। यानी सिर्फ आपने सूरह मुज़म्मल को 11 मरतबा पढ़ना है और दुरूद शरीफ भी 11 मरतबा पढ़ना है। उसके बाद जब फूंक मारेंगे, आपने इतर पे फूंक मारनी है। यानी वो परफ्यूम ऐसा होता है जिसमें अल्कोहल का भी इस्तेमाल नहीं होता, जिसे खालिस कहा जाता है। खुशबू तैयार की जाती हैं इतर की, जैसे फूलों से खुशबू लेके उसका रस लेके उसके अर्क से जैसे समझ लेके ये परफ्यूम तैयार किया गया होता है। तो अल्लाह के फजल से जैसे ही महबूब सूंघता है, वो आपका दीवाना हो जाता है। दुआए मोहब्बत इस्माए मोकलात की ये दुआ मोहब्बत के लिए मजीबो मुजरब है। चाहिए तो 40 बार शरीनी पर दम करके खिलाएं। यानी 40 बार आपने पढ़ना है और मीठे पे दम करके खिलाना है अपने महबूब को। मतलूब इसके खाते ही फौरन फरिश्ता वो बेकरार हो जाएगा। दुआ जो है वो ये है, ये जितने मैं अमलियात बता रहा हूँ ये बावजू हालत में करने हैं, नापाकी में नहीं किए जाएंगे। माहवारी में बहनों ने हरगिज़ अमलियात को नहीं करना, वरना फ़ायदा ना होगा। नोट, इस आयत की ज़कात इस तरह अदा करें कि इतवार के दिन से शुरू करें और रोज़ाना 11 बार लिख कर बोरियां बनाकर दरिया में डाला करें। इस तरह 7 दिन तक करें, ज़कात अदा हो जाएगी। और अगर आप ज़कात इस तरह नहीं अदा कर सकते, दरिया पे जाना मुश्किल है, तो ज़कात हमने ज़्यादातर अमलियात की अदा की होती है। सिर्फ इजाज़त ले लिया करें, और इजाज़त का तरीका हमने सिर्फ इतना ही बताया हुआ है, कोई पैसे कोई हथियार नहीं है। सिर्फ चैनल सब्सक्राइब कर देंगे तो आपको हमारी तरफ से आम इजाज़त है, फिर आप अमल ज़कात अदा किए बिना भी कर सकते हैं और इंशाल्लाह इसका असर भी आपको नज़र आएगा। उबे फनफली यानी स्याह मिर्च का अमल, 11 स्याह मिर्च पर 3 मरतबा, यानी आपने ब्लैक पेपर लेनी है 11 बीट जो उसके होते हैं, पर 3 मरतबा आपने ये वजीफा पढ़ना है। पढ़ते जाओ और मिर्च आग में जो सामने रोशन है डालते जाओ। सामने आग जलती होनी चाहिए, अगर चूल्हे में जल रही है तो उसकी तरफ देखते जाए। तसव्वुर लाजमी है, यानी तसव्वुर महबूब का होना चाहिए। ये अमल 3 रोज तक पढ़ो, मकरूह के दिल में ऐसी मिर्चें लगेंगी कि उसे बगैर तुम्हारे पास आए सुकून हासिल नहीं होगा। तो आपने 11 ब्लैक पेपर्स लेनी है, उन पे ये अमल करना है। इंशाअल्लाह तरफ आप अपनी आंखों से देखेंगे कि वो किस हद तक तड़पता है जिसके लिए आप अमल कर रहे हैं। ये तीता जो है मोहब्बत का कहलाता है। पार चाहे कहना मतलूब का फलीता बनाओ, यानी इसका पहने हुए कपड़ों का तलू के वक़्त, और इसमें ये लिख दो, यानी जब सूरज निकल रहा होता है उस वक़्त यहाँ पे नाम मतलूब उसका नाम लिखना है। ये फलीता जलाओ, मोमबत्ती का सुए खाना मतलूब यानी इसके घर की तरफ करना है। इसको जब जलाना है, मुंह रखो और कुदरत की तजलियां देखो कि कितनी जल्द किस्मत जगमगाती है। कामयाबी पर न्याज हजरत ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया की तला कर मिठाई बांटो। ये बड़ा ताकतवर अमल होता है। ये उनके लिए बड़ा खास होता है जिनका महबूब जो है वो पत्थर दिल हो। शोहर के लिए, बीवी के लिए भी किया जा सकता है, क्योंकि इसमें उसके पहने हुए कपड़े का होना बड़ा लाजम होता है। तो आमतौर पे बाजों का जिससे आप मोहब्बत करते होते हैं उसका कपड़ा आपके पास मौजूद होना ज़रा मुश्किल होता है, तो इसलिए ऐसी सूरत में आप अमल नहीं कर सकते होते। लेकिन मियाँ बीवी
کے پاس ایک دوسرے کے کپڑوں تک ایکسیس بڑی آسان ہوتی ہے، تو ان کے لیے یہ عمل کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ طاقتور عمل ہے، اسے کر کے دیکھیں گے تو فائدہ ضرور ہوگا۔ اگر اس کے گھر کی ڈائریکشن کا پتہ چل رہا، میں نے ہر ویڈیو میں بتایا، گوگل میپ پہ جائیں، وہاں پہ دیکھیں اس علاقے کو، اگر دور ہے محبوب تو، کہ کس طرف اس کا گھر ہے، تو آپ نے اس طرف آگ لگا دینی ہے۔ اگر اسی گھر میں محبوب رہتا ہے، جیسے شوہر بیوی یا کوئی بھی، تو اس کو مشرق کی طرف یعنی ایسٹ کی طرف منہ کر کے آپ نے چلانا ہے۔ پھر آپ پہ کم ایسٹ کا آپ کو پتہ نہ چلے تو وہ بھی پریشانی والی بات نہیں ہے۔ آج کل موبائل میں کمپاس نام کی اپلیکیشن ہوتی ہے، اگر نہیں ہے تو پلے اسٹور سے بھی کر سکتے ہیں۔ اس سے ڈائریکشن کا آسانی سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ایسٹ کس طرف ہے، تو اس طرف منہ کر کے اس کو جلایا جاتا ہے۔ آپ خود بھی اس طرف منہ کر کے کھڑے ہو کے اسے جلا دیں گے تو عمل مکمل ہو جائے گا۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے گزارش کروں گا، آپ کا کوئی بھی مسئلہ ہوا کرے ہمیں کمنٹس میں ضرور بتا دیا کریں، اور اگر کسی خاص مسئلے کی صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہوتا ہے، اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے ضرور جواب دیا جاتا ہے، نہ مل سکے تو معذرت کی جاتی ہے۔ بعض لوگ کمنٹس میں گلا کرتے ہیں، اس لیے ویڈیو کے درمیان میں یہ چیز بتا دی جاتی ہے۔ اور دعا کے لیے اپنا نام لازمی کمنٹس میں چھوڑیں، اور جنہوں نے نام پہلے چھوڑے ہوتے ہیں ان کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے، اور دوسرے لوگ آپ کے مسئلے کے لیے دعا کریں گے، تو اس طرح یہ لڑی بن جاتی ہے کہ اجتماعی دعا بن جاتی ہے، اور اللہ کے فضل سے مسائل حل ہوتے ہیں۔ اپنا نام ویسے بھی جنہوں نے نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کا نام جمعرات کی خاص دعا میں بھی ہم شامل کر دیتے ہیں، تو یہ ضرور کریں۔ اگر کسی کو اپنی طرف مائل متوجہ کرنا ہو تو اس کے لیے سیل کا بے خد عمل جو ہے وہ مفید اور نافع ہے۔ اس مقصد کے لیے زعفران و گلاب اور مشت کاغذ میں لکھ کر اوپر کپڑا لپیٹ کر اور چراغ کے آئین درمیان میں جلانے سے دل اس کے مطلوب کا بے چین ہوگا انشاءاللہ۔ یہ ہے جی عمل، اور آدھا میں آگے دوسرے صفحے پہ دکھاتا ہوں، آدھا یہ ہے اور آدھا میں اگلے صفحے پہ دکھاؤں گا۔ اس کا بقیہ حصہ جو ہے نقش کا وہ یہ ہے، آپ ہاتھ سے بھی نقل کر سکتے ہیں، کوئی لمبا نہیں ہے۔ باقی آج کے اعمال آپ کو ضرور پسند آئے ہوں گے۔ اجازت کے لیے ہمارا چینل ضرور سبسکرائب کریں، جب آپ سبسکرائب کریں گے انشاءاللہ آپ کو ویسے بھی فائدہ ہی ملے گا۔ ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور دوسرا قریشی صاحب چینل بھی دوبارہ نیا کھولا گیا، اس پہ بھی ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب لکھیں گے تو آپ کے سامنے ہمارے پرانے عملیات بھی آئیں گے۔ ان چینلز کو بھی ضرور سبسکرائب کریں، وہاں خاص طور پر آج کل چال والے تویزات اور وہ خاص وظائف بھی دیے جا رہے ہیں جن سے لاکھوں لوگوں کو پہلے بھی فائدہ مل چکا ہے، انشاءاللہ آپ کو بھی فائدہ ملے گا۔ باقی اللہ سے یہی دعا ہے جو بھی اس چینل پہ کسی بھی نیک حاجت کے ساتھ آیا، پریشانی میں آیا، مصیبت میں آیا، اللہ اس کو نیک حاجت پوری کرے، پریشانیاں دور کر دے، مصیبتیں دور کر دے، آمین یا رب العالمین۔